माशाअल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह अलिल अज़ीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम या फ़ातिमाता इन्नकी सय्यदता निसाइल आलमीन। सल्लल्लाहु अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। तमाम तारीफ और तौसीफ उस परवरदिगार आलम के लिए जिसने तमाम कायनात को अपने नज़्म जम के साथ पैदा किया। वही रब्बुल इज़्ज़त कुरान से ऐलान भी कर रहा है कि मैंने तमाम जिन और इंस को अपनी इबादत के लिए पैदा किया। कौन सी ऐसी इबादत है कि जिसके बारे में परवरदिगार आलम ने कुरान से कहा? कौन सी ऐसी इबादत है कि जिसे करने का हुक्म हर शय पर वाजिब है? अगर कोई इंसान कहे कि भाई मैं नमाज पढ़ती हूँ, तो कितनी रकत नमाज पढ़ेगी? उम्मन ज़्यादातर लोग 17 रकत, भाई जितनी दिन भर की नमाजें हैं वो पूरी पढ़ लेती हैं। 34 रकात पढ़ लेंगी, 17 रकात पढ़ लेंगी, 4 रकात पढ़ लेंगी, 2 रकात पढ़ लेंगी। लेकिन कौन सी ऐसी इबादत का तज़किरा परवरदिगार आलम कर रहा है? तो हमने इस इबादत को जब पूछा, जब इंसान किसी मुश्किल में होता है तो जाता कहाँ है? वहीं जाता है जहाँ मुश्किलों का हल मिलता है। आइए हम दरे छठे इमाम जाफर सादिक सादिक आले मोहम्मद के दरबार में चले और अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। जब हमने छठे मौला से सवाल किया तो जवाब किताबों में मिलता है कि वो तस्बीह ज़हरा है कि जिसे कोई इंसान सिदक़े दिल से करे और मेरी जद्दे माजिदा फातिमा ज़हरा के बारे में फ़ज़ाइल पढ़े या उनके बारे में ज़माने को बताए तो वो सबसे बड़ी अल्लाह की नज़र में इबादत है। सलवात भेजे मोहम्मद वाले। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। ज़बाने वही इलाही का तर्जुमान फातिमा ज़हरा। फातिमा ज़हरा कोई आम मंजिलत का नाम नहीं है, कोई आम फजीलत का नाम नहीं है कि हमने सुना और एक कान से बाहर निकाल दिया। नहीं, जिसकी अज़मतों पर अंबिया सलाम करे, जिसकी अज़मतों पे अली जैसा मौला सलाम करे, जिसकी अज़मतों पे मोहम्मद सलाम करे, जिसकी अज़मतों पर फरिश्ते झुके, उसे शरीयत मोहम्मद में फातिमा ज़हरा कहते हैं। सलवात भेजे मोहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। शहज़ादी हमारे लिए दुनिया में भी नजात का सबब है और आखिरत में भी नजात का सबब है। मैं वाक़या आपके समाज के हवाले करती चलूँ क्योंकि दलील चाहिए हर चीज़ को समझने के लिए, और कुरान और अहले बैत सबसे महकम और पुख्ता दलील है ज़हरा को समझने के लिए, फातिमा को समझने के लिए। तो ये आपने देखा होगा अल्लाह ने फातिमा की अज़मत को किस तरह बताया। भैया आप हदीसे किस्सा भी पढ़ रही थी मुबारकन में, आपने उसमें देखा होगा ना कि अल्लाह ने ये नहीं कहा कि ये मोहम्मद है, ये मोहम्मद के भाई अली हैं, ये अली के बेटे हसनैन हैं। नहीं कहा ये फातिमा है, ये फातिमा का बाबा है, ये फातिमा के शौहर हैं और ये फातिमा के बच्चे हैं। क्योंकि ज़माने को बताना चाहता है अल्लाह कि फातिमा ज़हरा से अगर कोई सबसे ज़्यादा मोहब्बत करता है तो खुद बज़ाते खुद परवरदिगार आलम। सलवात भेजे मोहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। और अजीज़म बेटी की कौन ख्वाहिश करता है आज के ज़माने में? चलो मैं सवाल पूछूं, कौन चाहता है मेरे घर बेटी आए? पॉसिबल ही नहीं है, पॉसिबल ही नहीं। भाई एक आलिम दीन फरमाते हैं कि उनके दोस्त के यहाँ छठी बेटी हुई। जब छठी बेटी हुई तो लड्डू बांटने लगे। उन्होंने कहा मौलाना ये क्या? मौलाना हैरत ज़दा हुए, कहा ये क्या कर रहे हैं आप? कोई लड़का होने पे लड्डू बांटता है?
आप छठी बेटी पे लड्डू बांट रहे, 6 बेटी हो गई आपके यहाँ। बड़ा ही अच्छा जवाब दिया। का खुदा की कसम मैं चाहता हूँ अल्लाह अगर 7वां भी औलाद दे तो बेटी दे। का क्यों? का बेटी को कुछ सिखाना नहीं पड़ता है, बेटी अल्लाह की तरफ से मोहब्बत वालिदैन लेकर आती है, अपने माँ बाप की इफ़्फ़त और इस्मत को समझने वाली होती है, अपने माँ बाप की मददगार होती है, लेकिन बेटे को समझाना पड़ता है। इसकी भी दलील दे दूँ मैं आपको। आपने देखा होगा जब बाप बाहर से ऑफिस से आए या काम पे से आए ना, तो बेटी भाग के जाती है अपने बाप के पास, और जो बेटा बड़ी मन्नतों से माना होता है वो पैर पे पैर रख के मोबाइल में इतना बिजी होता है कि उसे ये भी नहीं पता चलता कि मेरा बाप आ गया। लेकिन बेटी किसी भी काम में हो भाग के जाएगी, बाबा आप आ गए। अगर थोड़ी सी बड़ी होगी फटाफट बाप के हाथ से बैग ले लेगी, पानी पिलाएगी, बाप को प्यार करेगी, बाप को चुमकारेगी। किसने सिखाया? माँ ने बोला था कि अपने बाप से ऐसे प्यार करो, माँ ने कहा था कि बाप की खिदमत करो। लेकिन बेटी को खुदा ने ये दिल दिया है कि वो अपने माँ बाप की नेकियों को समझ सकती है, अपने माँ बाप के एहसान को समझ सकती है कि कितना बड़ा एहसान है हमारे वालिदैन का कि उसने हमें पैदा किया, हमें खिलाया पिलाया बड़ा किया। लेकिन इसके ऑपोजिट में बेटे, मैं ये नहीं कहती सब बेटे ऐसे, लेकिन आप देखें अपने घर में नोट कीजिएगा कि बाप आए या माँ आए, बेटे को कोई फर्क नहीं पड़ता, आते हो आए जाते हो जाए। लेकिन बेटी को बड़ा फर्क पड़ता है, बाबा आपने खाना खाया था कि नहीं, आज आपको लंच टाइम में खाने को मिला था कि नहीं। ये बेटी के सवाल हैं, तो क्यों ना मोहब्बत करें हम अपनी बेटियों से, क्यों ना हम उसके मर्तबे को समझे कि ये खुदा की तरफ से एक ऐसा तोहफा है। भाई कई ज़बानों से मैं सुनती हूँ कि अल्लाह एक बेटी ज़रूर देना ताकि जनाजे की रौनक हो जाए, है या नहीं? क्यों नहीं कहते अल्लाह एक बेटा देना ताकि जनाजे की रौनक हो जाए? क्यों नहीं मांगते हम बेटा? रौनक के जनाजे के लिए बेटी याद होती है, दुनियावी कामों के लिए बेटे याद होते हैं। ये कैसा दोहरा चाल हम अपने औलादों से चलते हैं, ये कैसी दोहरी चीज़ें हम अपने बच्चों के साथ करते हैं। तो अजीज़म अगर हमने फातिमा ज़हरा की मंजिलत को समझना है तो अपनी बेटियों से मोहब्बत करें। और रसूल की हदीस है, क्योंकि जब रसूल खुदा अपनी बेटी फातिमा ज़हरा को प्यार करते थे ना, कभी माथे पर, कभी हाथ पर, कभी चेहरे पे, तो लोगों ने ऑब्जेक्शन उठाया, ये कोई बात होती है रसूलुल्लाह? अब बार बार आते अपनी बेटी को बोसा लेते, इतना भला कोई बाप क्यों बोसा लेगा, क्या ज़रूरत है? तो रसूल ने मुस्कुरा कर कहा कि तुम्हें पता नहीं, अगर कोई माँ या बाप अपने बच्चे से जा बजा प्यार करे, कभी उसके गालों पर किस करे, कभी माथे को प्यार करे, और सिद्क़े दिल से करे, किसी को दिखाने के लिए नहीं, बस मोहब्बत औलाद में करे, तो परवरदिगार आलम 500 साल की इबादत का अज्र देता है। सलवात कीजिए मोहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। भाई आज सब लोग जाके अपने अपने बच्चे को बड़ा प्यार करेंगे, 500 साल की इबादत फ्री में मिल जाएगी बेशक। लेकिन जब तक अब जाकर करने का फ़ायदा किया, जब सुन लिया। और पहले बच्चा बेचारा रोता रहे, हमें मुँह बंद रखिए बेमिल, अभी चुप रहे, जरा मैं काम में बिजी हूँ। काम भी कितना बड़ा वाला, व्हाट्सएप पे चैटिंग हो रही है। ये है आजकल की माएँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो अजीज़म ये तमाम चीज़ें अगर हम अपने मद्देनज़र रखें, अपने सामने रखें, तो हमें शर्मिंदगी होगी उस ज़ात पाक से कि जिनका नाम ज़हरा है। हम शर्मिंदा होंगे, कभी अपने आप को उनके सामने खड़ा नहीं रख सकते हम, क्योंकि हमने अपने बच्चे को दिया ही क्या है सिवाय झिड़कियों के कुछ। बच्चे ने कहा माँ भूख लगी है, जा वहाँ पढ़ाई खा ले। क्यों? क्योंकि मैं थक गई हूँ काम कर कर। तो अजीज़म अल्लाह ने सबसे बड़ी अमानत अगर तुम्हारे पास छोड़ी है तो वो तुम्हारी औलाद है।
عزیزم بس ایک چھوٹا سا واقعہ دلیل دے دوں، کیونکہ میں دلیل کے بغیر کوئی بات نہیں کرتی، کہ فاطمہ زہرا ہماری دنیا اور آخرت کے لیے ایک معجزہ ہے، ایک ایسی شہزادی، خدا کی قسم فاطمہ کو کوئی انسان درک نہیں کر سکتا۔ کیوں نہیں کر سکتا؟ کیونکہ ہمارے شکم میں کہیں نہ کہیں لقمہ حرام پہنچا ہے۔ امام حسین علیہ السلام نے اپنے آخری خطبے میں یہی تو فرمایا تھا کہ تم مجھے جانتے ہو کہ میں حسین ہوں، تم مجھے جانتے ہو کہ میں نواسہ رسول ہوں، تم مجھے جانتے ہو میں علی کا بیٹا ہوں، تم مجھے جانتے ہو کہ مباہلہ کی جیت میں میں شامل تھا، لیکن تم مجھے نہیں مان سکتے۔ کیوں؟ کیونکہ تمہارے شکم حرام سے پر ہو چکے ہیں۔ تو جب حسین کو کوئی نہیں جان سکتا تو فاطمہ کو جاننے کی بات کجا؟ عزیزم تاریخ کے جملے کے بلال روایت کرتے ہیں، بلال حبشی وہ روایت کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ رسول خدا بہت زیادہ خوش نظر آ رہے تھے، یعنی آپ کا چہرہ چمک رہا تھا خوشی سے، آپ کے دندان مبارک ہنسی سے چمک رہے تھے۔ تو ایک مرتبہ عبد الرحمن ابن عوف کہتا ہے، یا رسول اللہ آج بڑے خوش نظر آ رہے ہو، کیا بات ہے؟ رسول نے فرمایا بات ہی کچھ ایسی ہے، کہا بتائیے، ہمیں بھی بتائیے، ہمیں بھی شیئر کیجیے۔ مولا رسول خدا نے فرمایا یہ خوشی جو میرے چہرے پہ نمایاں ہے یہ میرے بھائی علی کا صدقہ ہے اور میری بیٹی فاطمہ کے صدقے ہیں۔ یا رسول اللہ کیا ہوا؟ فرمایا جب پروردگار عالم نے فاطمہ اور علی کا نکاح عرش پہ کیا تو اس وقت آواز دی فرشتوں کو کہ درخت طوبہ کو آراستہ کرو۔ درخت طوبہ آراستہ کر دیا گیا۔ جب آراستہ ہوا تو فرمایا اسے ہلاؤ۔ جب ہلایا گیا تو اس میں سے پرچیاں گری، اور پرچیاں جو گری اس کے ہی اعتبار سے پروردگار عالم نے فرشتوں کو مقرر کیا، اور وہ ایک ایک پرچی، ایک ایک فاطمہ زہرا کی کنیز، ایک ایک علی کے ماننے والے اہل بیت کے چاہنے والوں کو دیا جائے گا۔ اب عزیزم یہ پرچی کیا ہے؟ کون سی پرچی ہے کہ جس کی عوض میں رسول مسکرا رہے ہیں؟ درخت طوبہ کی گری ہوئی یہ پرچی، اس میں لکھا کیا ہے؟ جب عبد الرحمن ابن عوف نے کہا یا رسول اللہ پھر کیا ہوا؟ فرمایا وہ پرچی ہر عزادار، ہر علی کا چاہنے والا، ہر علی کا ماننے والا، ہر محب اہل بیت کے پاس ہوگا۔ فرمایا اس کے بعد کیا ہوگا؟ فرمایا جب محشر کا ہنگام ہوگا، وہ جو فرشتے اللہ نے خلق کیے تھے ان پرچیوں کے برابر، وہ فرشتے کہیں گے کہ اے محب اہل بیت آؤ، وہ پرچی لاؤ۔ جب پرچی میں لکھا کیا ہوگا؟ پرچی میں لکھا ہوگا دوزخ سے آزادی اور جنت میں انٹری۔ صلوات بھیجے محمد والے اور یہ سب خدا نے کیا ہے عبد الرحمن ابن عوف صرف میری زہرا اور علی کی محبت میں۔ اللہ اکبر۔ عزیزم بی بی زہرا سے محبت کرنا کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ زندگی میں ہم انسانوں سے اتنی محبت کرنے لگتے ہیں کہ ہمیں ان کے بغیر سکون نہیں ملتا۔ اگر یہی محبت ہم اہل بیت سے کر لیں، اگر یہی عاشقی، یہی عشق خداوند عالم سے کر لیں تو کیا ہی اچھا ہو۔ کیا ضرورت ہے دنیا سے محبت کرنے کی؟ کیا ضرورت ہے دنیاوی لطف کو اپنے اندر ملوث کرنے کی؟ کیا ضرورت ہے اپنے آپ کو دنیاوی کشش میں ڈھکیل دینے کی؟ ہمیں اہل بیت سے محبت کرنا ہے، اور وہی اہل بیت جو کہ نجات کا ذریعہ ہے۔ یہاں بھی مانگو تو زہرا کے صدقے میں ملے گا، وہاں بھی مانگو گے تو زہرا کے صدقے میں، کیونکہ بی بی شفاعت کا وسیلہ ہے۔ بی بی ہمارے حق میں جب تک جنت کے دروازے پر کھڑی رہی، معتبر روایتیں بڑے بڑے عالم دین بھی پڑھتے اور میرے پاس کتاب موجود ہے کہ بی بی جب تک نہ جنت کے دروازے کے اندر داخل ہوگی جب تک
ہر عزادار، ہر مومن، ہر علی کا چاہنے والا جنت میں داخل نہ ہو جائے۔ اللہ اکبر، کتنی محبت ہے نا زہرا کو حسین کے عزاداروں سے، اور کیوں نہ ہو، حسین سے بھی تو بیوی اتنی ہی محبت کرتی تھی۔ اسی لیے تو عزاداروں، کہیں سنا ہے آپ نے کہ ماں کے مر جانے کے بعد میت میں حرکت ہو جائے؟ نہیں عزاداروں، نہیں ہو سکتی، کیونکہ ماں مر جانے کے بعد بچہ کتنا بھی روتا رہے ماں جواب نہیں دے سکتی۔ لیکن فاطمہ زہرا نے جب دیکھا کہ میرا لال حسین مجھ سے ملاقات کو آتا نہیں، آخری دیدار کو آتا نہیں، اور بار بار ایک ہی جملہ کہتا رہا، بابا میری ماں فخر مریم ہے، بابا میں فخر عیسیٰ ہوں، جب تک میری ماں نہ بلائے گی حسین نہ آئے گا۔ عزادارو، حسین کی محبت میں زہرا نے وہ ہاتھ بھی بلند کر دیا جو آج تک پسلیوں کے اوپر سے اٹھانا تھا۔ عزادارو، شہزادی پہ رونے والوں، اللہ تمہارے رونے کو قبول فرمائے، اور رونے میں کوتاہی نہ کیجیے گا، کیونکہ اولاد والوں کا مجمع ہے نا۔ اللہ کسی اولاد کو یہ داغ نہ دے جیسے کہ حسین نے اور حسن نے دیکھا، جیسے کہ زینب کبریٰ نے دیکھا۔ عزادارو، یہ وہ فاطمہ ہے کہ جسے حسین کے بغیر کہیں سکون نہیں ملتا تھا۔ حسین کو دیکھتے ہی زہرا کے چہرے پہ تبسم آ جاتا تھا۔ عزادارو، زہرا خوش ہو جاتی تھی۔ روایتوں میں ملتا ہے کہ پسلیوں کے ٹوٹ جانے کے بعد بھی زہرا اپنے ہاتھوں سے حسین کو کھلاتی تھی، کیونکہ حسین کی بھوک اور پیاس زہرا سے برداشت نہ تھی۔ عزادارو، تمہاری آوازیں بلند ہونے لگی ہے، اللہ تمہیں کوئی غم میں نہ رلائے سوائے غم حسین کے۔ بس چند جملے سن لیجئے گا اور بیوی کا پرسہ حسین کو دیتے جائیے گا۔ تاریخ کے جملے ہیں کہ شہزادی کونین اپنے لال کو کبھی تنہا نہیں چھوڑنا چاہتی تھی، اپنے لال کو کبھی تنہا نہیں چھوڑنا چاہتی تھی کہ حسین سے بیوی کو محبت ہی اتنی تھی۔ اور جب بھی حسین کا چہرہ مرجھایا ہوتا تھا نا، میری شہزادی پریشان ہو کے کہتی تھی، ابوالحسن میرا بچہ کسی بات کو لے کر پریشان ہے، یعنی حسین کا اتنا ہوا چہرہ بھی سیدہ کو منظور نہ تھا۔ اجرکم اللہ، اجرکم اللہ، اللہ ہماری ماؤں کو سلامت رکھے، اللہ ہماری ماؤں کو صحت دے، لمبی حیات دے۔ عزادارو، خدا کسی کو بھی نما کا نہ کرے۔ تاریخ کے جملے ہیں کہ یہ وہی شہزادی ہے کہ جب دنیا سے رخصت بھی ہو گئی نا، تو حسین کے لیے کفن کے بند توڑ کے کہا تھا، حسین آجا تیری ماں بلاتی ہے، آجا۔ عزادارو، میرا مولا منہ پہ منہ رکھ کے کہتا تھا، اماں جب بھی بلاؤں گا آنا ضرور، اے اماں میں تیرا مولال ہوں جسے یک کو تنہا کربلا میں مارا جائے گا۔ اجرکم اللہ، اجرکم اللہ، خدا کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم سید شہداء کے۔ عزادارو، تصور کا مقام ہے، میں نہیں کہتی کہ آپ روئیں، لیکن اگر روتے ہو تو بلند آواز میں رونا، کیونکہ بیوی زہرا تم سے راضی تو اللہ راضی، اور امام زمانہ تم سے راضی ہو کر جائیں۔ عزادارو، ذرا ایک تصور کا مقام کہ زہرا نے جب یہ دیکھا کہ حسین کربلا کے سمت جا رہا ہے، تو تاریخ کے جملے ہیں کہ رسول خدا کی قبر مطہر پہ جب امام حسین آئے تھے نا، تو نانا کی قبر پہ خود کو گرا کے کہا تھا، نانا اب تیرا لال یہاں سے جاتا ہے اور واپس نہ آئے گا۔ عزادارو، ابھی گفتگو جاری تھی کہ ناگہاں رسول کی صدا آئی تھی، اے میرے لال جلدی میری قبر سے اٹھ کر اپنی ماں کی قبر پر چلا جا، زہرا بہت پریشان ہے۔ عزادارو، میرے مولا نے وہ بات مجھے بہت اچھے طریقے سے یاد نہیں، لیکن دو جملے میں اس کی کہتی چلوں۔ میر انیس فرماتے ہیں کہ شب کو آئی تھی
करती हुई बहन, सबको आई थी तेरी माँ ये करती हुई बहन कि घर मेरा लुटता है, फरियाद रसूलो सकले कि मेरा घर छोड़ के जाता है मेरा लाल हुसैन। आजादारों, जनाबे ज़ैनब की, जनाबे फातिमा की सदा बुलंद थी। एक मर्तबा बेटा माँ की कब्र पे पहुंचा, इस अंदाज में पहुंचा कि जैसे बच्चा माँ की गोद में सोता है। मुझे नहीं पता कि ज़हरा पे क्या बीती, लेकिन कब्र ज़हरा से एक आवाज जरूर आई थी, हुसैन तुझसे पहले तेरी माँ करबला चली जाएगी। ऐ मेरे लाल, मैं तुझे अकेला ना छोड़ूंगी। ऐ मेरे बच्चे, मैं तुझे अकेला ना छोड़ूंगी। अज़ादारों, माँ थी ना, कैसे छोड़ देती हुसैन को। अज़ादारों, तारीख के जुमले कि जब मुहर्रम करबला में खैमे लगाए गए ना, बड़ी तसल्ली से अज़ादारों, मैं जानती हूँ मुस्तहिल कोई इंसान रो नहीं सकता। अल्लाह तुम्हारे रोने को बारगाह इमाम में कबूल फरमाए। बस एक जुमला कि जब खैमे नस्ब हो गए, आधी रात हुई ना, तो एक मर्तबा जनाब ज़ैनब ने कहा, अम्मा फिज़ा, पता नहीं खैमे की पुष्ट से किसी की रोने की बड़ी आवाज़ आती है। अम्मा फिज़ा, लगता है कोई बड़ा गुर्बत का मारा यहाँ रोता है। अम्मा फिज़ा, आओ चले देखे कौन है। अज़ादारों, बीबी फिज़ा, बीबी ज़ैनब खैमे की पुष्ट पर गई तो क्या देखा, एक नकाबपोश बीबी है जो अपने बालों से करबला की ज़मीन साफ करती है और एक जुमला कहती है, क्या इसी दिन के लिए पाला था। अज़ादारों, जनाब ज़ैनब आगे बढ़ी और बढ़ के कहा, बीबी क्या तेरा कोई अजीज मर गया है? ऐ बीबी, क्या तेरा कोई अजीज खत्म हो गया है जो तुम इतना बहन करके रोती हो? अरे तड़प के कहा, ज़ैनब, ज़ैनब मुझे पहचान, मैं तेरी माँ ज़हरा हूँ। अरे जब से मेरे हुसैन ने घर छोड़ा है, मैं इसी करबला के वादी में हूँ। आए मेरे बालों से इस मैदान को साफ करती हूँ। अजरकुमुल्लाह, हौसला अज़ादारों, हौसला, खुदा तुम्हें रोने की कुव्वत अता फरमाए। जब रोते हो ना तो हाय कह के रोया करो, क्योंकि इमाम फरमाते जब कोई मेरी जब माजदा पे हाय कह के रोता है ना, तो हम उसे दुआ देते हैं। अज़ादारों, तारीख के आखिरी जुमले में मसाइल के पढ़ने जा रही हूँ। तारीख कहती है, ज़हरा जब से पसलियाँ टूटी थी ना, तो बीवी ठीक से खड़े नहीं हो सकती थी। जरा तसव्वुर करना, एक कमर के दर्द से इंसान सीधे नहीं खड़ा हो सकता, वो पसलियों के टूट जाने पे कैसे खड़ा हो सकता है। अज़ादारों, शहज़ादी फातिमा ज़हरा कभी सीधी खड़ी नहीं हो सकती थी, एक हाथ हमेशा कमर पे होता था। रवायत कहती है, असरे आशूर जब हुसैन मज़लूम को जा बजा तीर मारे गए, जा बजा जख्म दिए गए, रावी कहता, मैंने देखा एक नकाबपोश थी, जहाँ हुसैन का घोड़ा जाता था वही वो जाती थी और आवाज के कहती थी, ना मारो, बड़ी मेहनत से पाला है, ना मारो, चक्कियाँ पीस के पाला है।